अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आज़म चौधरी और आप देख रहे हैं टेबल टॉक। एक तो पाकिस्तान के अंदर जो बढ़ती हुई दहशतगर्दी है उसके हवाले से हम बात करेंगे, उस दहशतगर्दी पर कैसे काबू पाया जा सकता है और इस वक्त कौन कौन से अवामल, कौन कौन सी तंजीमें हैं जो इस दहशतगर्दी के अंदर मुलवस नज़र आ रही हैं और जिन पे बहुत सारे लोग गिरफ़्तार भी हुए हैं और हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज़ ने कुछ चेन्स भी ब्रेक की हैं इन दहशतगर्दों की। तो इसके साथ साथ पीटीआई का आज एक पहिया जाम हड़ताल की कॉल थी पूरे पाकिस्तान के अंदर। उस पहिया जाम हड़ताल में पीटीआई किस हद तक कामयाब हुई है, कहाँ कहाँ पहिया जाम कर पाए हैं या नहीं कर पाए, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। इसके साथ साथ क्रिकेट एक बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वर्ल्ड कप आ रहा है और पाकिस्तान ने इंडिया के साथ मैच खेलने से इनकार कर दिया है और उस हवाले से जो आईसीसी के वाइस चेयरमैन हैं इमरान ख्वाजा वो भी पाकिस्तान आए हैं, बांग्लादेश क्रिकेट के जो चेयरमैन हैं वो भी पाकिस्तान आए हैं। हंगामी मीटिंग्स चल रही हैं, क्या पाकिस्तान मैच खेलेगा इंडिया के साथ या नहीं खेलेगा, इस पर भी सारी दुनिया की नज़रें लगी हुई हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। इन तमाम मौज़ूआत पर बात करने के लिए हमारे साथ दफ़ाई तज्ज़ियाकार हैं जनाब ब्रिगेडियर अमजद साहब, उनके साथ साथ माहिर बैनुल-अक़वामी अमूर हैं मोहतरमा उज़मा हमीद गुल साहिबा, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जनाब अली खान यूसुफ ज़ई साहब, उन्होंने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। फ़िज़ा ज़िशान हमें ज्वाइन करेंगी कराची से जो कि तहरीक इंसाफ की रहनुमा है। उसके साथ साथ क्रिकेट के ऊपर जब हम बात करेंगे हमें सीनियर जर्नलिस्ट हैं कादर ख्वाजा साहब, वो वीडियो लिंक पे ज्वाइन करेंगे। जब स्टूडियो में हमें ज्वाइन करेंगे जनाब इमरान सुहेल साहब। इन तमाम मौज़ूआत पर बात करने से पहले हम आपसे एक एक्सक्लूसिव ख़बर शेयर करते हैं। इस्लामाबाद के अंदर जो दहशतगर्दी का वाक़या हुआ उसके अंदर यासर नामी जो दहशतगर्द जिसने वहाँ पे ख़ुदकुश हमला किया उसके हवाले से बहुत सारी तफसीलात सामने आई हैं। मज़कूरा जो मुलज़म है जो यासर नाम का दहशतगर्द, ये गुज़श्ता साल तक लाहौर के अंदर मुकीम था और लाहौर की जो अकबरी मंडी है वहाँ पर एक मूंगफली का गोदाम था, वहाँ पे बहसीयत चौकीदार ये बंदा काम करता रहा और इसने सोमोसलात की पाबंदी करता था, अपने आप को एक मजहबी वहाँ पे ये पोर्ट्रे कर रखा था और लोग इसको कारी हाफज के नाम से यहाँ पे जानते थे। उसका एक मामू है हैदर नाम का जो कि बदामी बाग के इलाके बस्ती बेलाराम के अंदर मुकीम था। वो उसी गोदाम वाली जो कंपनी थी उसके अंदर बहसीयत ड्राइवर वो पहले से मुलाजम था और उसी ने इस दहशतगर्द को उस गोदाम के अंदर मुलाजमत दिलवाई और ये लाहौर के अंदर रहता रहा और इस दौरान ये बाकायदगी के साथ अफ़गानिस्तान भी जाता रहा और पाकिस्तान वापस आता रहा और उसकी पूरी फैमिली उसकी तमाम एक्टिविटी से आगाह थी, जिन्हें अब हिरासत में ले लिया गया है। उसके फैमिली के लोगों को भी, उसके जो मामू जिसने उसको नौकरी लगवाई उसको भी सिक्योरिटी एजेंसीज ने हिरासत में लिया है और गोदाम का जो मालिक उसको भी हिरासत में ले लिया गया है। अब हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। ब्रिगेडियर साहब, ये दहशतगर्दी का जो वाक़या है इसने एक दफ़ा फिर पूरी कौम को हिला के रख दिया है, जितना अफसोसनाक ये वाक़या इस्लामाबाद का पेश आया। अब बात यह है कि उसके अंदर एक तंजीम का नाम आ रहा है दाइश का। आप हमें ये बताइए कि क्या दाइश बाकायदा तंजीम की सूरत में पाकिस्तान के अंदर काम कर रही है या ये कोई इनफरादी फेल था इस बंदे का, या इनफरादी तौर पर इसको भेजा गया और दाइश कहीं और से ऑपरेट कर रही थी इसको? देखिए, दाइश जो है उसका पाकिस्तान के अंदर तो ऐसे मामला नहीं है, लेकिन यकीनन जहां भी है उसके मामला वो हायरिंग करते हैं इस तरह के दहशतगर्दों को और उनको वो यूज करते हैं एज ए प्रॉक्सी। और आपको पता है प्रॉक्सीज की कोई आइडियोलॉजी नहीं होती, वो अपने एक सिस्टम के साथ चल रहे होते हैं। और दाइश के जितने मामला अगर पाकिस्तान के अंदर होते तो जिस तरह तहरीक तालिबान पाकिस्तान की सेंचुरीज को खत्म किया गया इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के साथ, ये भी इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के साथ इसको खत्म किया जा सकता है। बहुत सारी तंजीमें टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस ऐसी हैं जो कि कुछ स्टेट टेररिज्म और ये नॉन स्टेट एक्टर्स के तौर पे स्टेट टेररिज्म के अंदर इन्वॉल्व हैं और वो फंडिंग होती है उनकी प्रॉपर। और हमें इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे जो भी दुश्मन है, अब तो खैर खुल के भी हमें कहने में कोई हर्ज नहीं है कि वो अपना एक अज़मियत जो उठा चुके हैं उसका बदला लेने के लिए वो इस तरह के टेररिस्ट एक्टिविटीज में मुलविस है। अब इसमें क्वेश्चन ये राइज होता है कि देखिए, जहां इतने सारे हमें मालूमात इसके बारे में पहले से पता थी या हमें और बहुत सारे मामला पता थे, तो ये इंसिडेंट के बाद हम क्यों इन नताइज पे पहुंचे? देखिए, आपको जो वो इंसिडेंट जो हो चुका है वही सामने आता है और नजर आता है, और जो इंसिडेंट नहीं हुए और ब्रट किए गए हैं उनके बारे में तो शायद ऐसे मामला आते भी नहीं है।
अलर्ट भी जारी होते हैं और भी कुछ मामलात होते हैं जिनके ऊपर चल रही होती है, इंटेलिजेंस एजेंसीज अपना पूरा पूरा काम कर रही होती हैं। और हमें ये भी पता है कि इस चीज के ऊपर हम काफी दफा इंटरनेशनल लेवल पे भी, रीजनल लेवल पे भी, और अपने नेबरिंग हिंदुस्तान को हम अपने नेबर होने की हैसियत से भी 12 दफा ये कह चुके हैं कि आपके मुल्क के अंदर से कुछ ऐसी सेंचुरीज हैं, आईएसएस की भी हैं, दाइश की, और उसके अलावा टीटीपी की भी है, अफगान तालिबान की भी है, जो कि टेररिज्म एक्टिविटीज करते हैं बिकॉज दे आर फंडेड फॉर दिस। और ये सारे यानी समझिए कि ये वो मटेरियल है जिसमें ये यासिर नाम का नौजवान था जो कि जिसे खुदकुश हमला किया, जो कि बड़े इजी टू बाय होते हैं। और वो इजी टू बाय सिर्फ पैसा नहीं होता बल्कि उनके कुछ पीछे मोटिवेशनल रीजंस भी होती हैं जो आपने बता दी है कि उसका मजहब के साथ एक ऐसा लगाव था कि उसने उसको एक कैश उसके उस मजहबी जज्बात को कैश करवाने की कोशिश की गई और वो उसमें कामयाब हुआ। बिल्कुल। हाउएवर इसमें कोई दो राय नहीं है कि अगर तो इनकी सेंचुरीज पाकिस्तान के अंदर होती जहां इनकी हाइट्स होती और जिस मुनज़्ज़म तरीके से इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो रहे हैं उनको हम यकीनन सॉर्ट आउट करते, हम मतलब स्टेट ऑफ पाकिस्तान एंड दी एजेंसीज। लेकिन अगर ये बाहर से ऑपरेट हो रहे हैं तो वो आपके सामने इसका एक पूरा ट्रैक रिकॉर्ड आ गया कि वो 12 दफा अफगानिस्तान गया और अफगानिस्तान से आया। लेकिन मैं आखिरी बात ये करूंगा, एस्टोनिशिंगली अफगान तालिबान में जो इस वक्त एमरेट है उनका कंट्रोल है ही सिर्फ काबुल तक। अच्छा। उनका पूरे अफगानिस्तान में कंट्रोल नहीं है। अगर उनका पूरे अफगानिस्तान में कंट्रोल होता तो वो शायद वो हमारी कुछ बातों को मानते, लेकिन उनको हमने जितनी बातें बताई हैं उनको उन्होंने हर फोरम पे मानने से ग्रेस किया, इनकार किया और इसके ऊपर छोटी मोटी हमारी जड़ पे भी रही। बिल्कुल ठीक है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जो आपने की है कि अफ़गान जो इस वक्त गवर्नमेंट है उसका अपना कंट्रोल नहीं है और पाकिस्तान का बार बार अफ़गान हुकूमत से यही मुतालबा रहा है कि इस दहशत गर्दी के ख़ात्मे में अपना किरदार अदा करे और मिल के इनका ख़त्म किया कलाकामा किया जा सके। मैम उज़्मा गुल साहिबा, मौजूदा हालात के अंदर जबकि सदर मुमलकत का भी आज बयान है कि अफ़गान रजीम जो है वो 9/11 से पहले वाले हालात उन्होंने पैदा किए हैं, ये ब्रिगेडियर साहब ने जो बात की है बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अफ़गान हुकूमत क्या इतनी नाअहल है या इतनी वो कमज़ोर है कि दहशत गर्दी पर काबू पाने के लिए पाकिस्तान का साथ नहीं दे पा रहे, जबकि दूसरी जानब वो इस चीज़ का बाकायदा उन्होंने कहा है जी कि इस दहशत गर्दी की मजम्मत भी की है और उन्होंने इसे लातलकी का इजहार भी किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ऐसे नहीं है, थोड़ा सा आप इसको बिल्कुल मैं ब्रिगेडियर साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए बताती हूँ कि उनका वाकई कंट्रोल नहीं है, क्योंकि जो तालिबान हुकूमत है वो भी 3 धड़ों में तकसीम है। अच्छा। और आपस में इन फाइटिंग इनकी अपनी धड़ेबंदी भी और इन फाइटिंग बहुत ज्यादा हो रही है, जिसकी वजह से ये एक पार्टी कुछ करती है, ये आपस में भी लड़ रहे, एक दूसरे के लोगों को भी मार रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले एक वाक्य में इन्होंने एक दूसरे के 40 एक पार्टी के मारे और 20-21 एक के मार दिए गए। तो ये आपस में भी एक दूसरे की जान ले रहे हैं और एक दूसरे के खिलाफ चल रहे हैं और वो कुछ सोने की कानों पे भी इनके झगड़े हो रहे हैं। तो इनके बहुत आपस की इन फाइटिंग है और उसमें एक बहुत बड़ी वजह जो इनके अमीरुल मोमिनीन है मुल्ला हिब्बतुल्लाह अखुंज़ादा, वो उनकी मैं ये समझती हूँ कि वो बिल्कुल रिक्लूज हैं, वो अलग अपने आप को उन्होंने अपने शेखुल हदीस हैं, वो अपने उसमें दीनी साइड के ऊपर उनको तवज्जो है और वो कार्य हुकूमत के अंदर दखल नहीं दे रहे और जिसकी वजह से सब लोग जिसका जो जोर चलता है वो चला रहा है और हर कोई जाती मफाद को आगे रख के अपना फायदे दिख रहे हैं, अपने चीजों के लिए कर रहे हैं। इस सारी में जहाँ के आज जिस तरह हमारा वाकया निकला है, दाइश का पता लगा, इसके ताने बाने निकलते हैं, तो ये भी समझे कि दाइश के राब्ते किससे हैं कि टीटीपी और बीएलए के तो हिंदुस्तान और इजराइल के साथ राब्ते हैं, मगर दाइश जो है वो तो बनाई अमेरिका ने थी, बराक ओबामा साहब के जमाने में दाइश का किया, आईएसआईएस का। तो ये समझने की जरूरत है कि ये दाइश का अचानक पाकिस्तान में इतना ज्यादा इन्फ्लुएंस या इंटरेस्ट क्या हो गया और जिस तरीके से बाकी तमाम भी जो सारी मुख्तलिफ किस्म की वहाँ दहशतगर्द तंजीमें हैं वो सारे बैठ के वहां से अफगानिस्तान से पाकिस्तान में ऑपरेट कर रहे हैं। उसकी वजह क्या है? और वजह बहुत सादी सी है कि जो ईरान के ऊपर प्रेशर बिल्डअप करना है इस वक्त हो रहा है, प्रेशर बिल्डअप भी किया जा रहा है, पिछले आप 2-3 हफ्ते से देख रहे हैं इस किस्म का, या बल्कि महीने से भी ऊपर हो गया प्रेशर बिल्डअप हो रहा है। उसमें वो पाकिस्तान के जरिए भी इस एरिया को ईरान को गैर महफूज बनाना चाहते हैं और हमारी सरहद के ऊपर भी हालात ऐसे क्रिएट करना चाहते हैं कि वहां से उनको अंदर रसाई मिल सके। अच्छा। और इसलिए उन्होंने ये इमाम बारगाह और ये जगह जानबूझ के इसका इंतखाब किया कि यहाँ शरारत की जाए। आज अमेरिका ने जो एडवाइजरी जारी किया वो भी इस तरीके से नजर आ रही है कि इतनी जल्दी एडवाइजरी भी जारी हो गई, इससे पहले भी कितने दहशत गर्दाना वाकयात हुए, नहीं किया।
کیونکہ یہ سب انہی کی ایما پر ہو رہا ہے، کیونکہ سب اس وقت ایران کو گھیرنے کے لیے ہو رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. علی صاحب، اسلام آباد کو تو بہت سیو کیا گیا تھا، بہت زیادہ وہاں پہ سیف سٹی کیمراز اور اس قسم کا. اچھا، پھر بھی اس کے باوجود دہشت گرد اسلام آباد کے اندر داخل ہوا ہے. کیا اس میں جو ہیومن انٹیلیجنس ہے اس کو آگے لے جانے کی ضرورت نہیں ہے یہ ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ؟ دیکھیں، ایک تو مدعو کرنے کا بہت شکریہ چوہدری صاحب. اس میں اصل مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا وہاں پہ سیف ہیونز ہیں. ہم اگر دہشت گردی کے خلاف 2018 تک جو ہے خودکش دھماکے ختم ہو چکے تھے. یہ اگر ہم جو ہے اس کے بعد 2014 کے بعد جب آپ دیکھیں 2018 تک جو ہے ملک میں امن آ گیا تھا. یہ جو پالیسی میں شفٹ آیا اور اگست 2021 میں جب طالبان آ گئے، اس کے بعد جو ہے ہمارے اسٹیبلشمنٹ نے اور عمران خان کے اس کے کہنے پہ 40,000 جو لوگ ہیں ان کو دوبارہ بسایا، اور جو ٹاپ ٹیررسٹ تھے ان کو جو ہے رہائی دلائی. اس سے جو ہے مسائل پیدا ہوئے اور یہ لوگ عام لوگوں میں شامل ہو گئے. تو اس طرح اس کو ٹریس کرنا وہ بہت مشکل ہے. یہاں پہ میرا ایک کویسچن ہے، آپ کے پی سے تعلق رکھتے ہیں. منگورا کے اندر ایک گرینڈ جرگہ ہوا تھا جس میں تمام پولیٹیکل پارٹیوں نے اپنے سیاسی نظریات سے بالا تر ہو کر وہاں پہ کٹ کیا تھا، جس کے اندر مسلم لیگ نون، ANP اور JUI فے بھی شامل تھی. اور اس جرگے کے اندر سیاست کو انوالو نہیں کیا گیا. تو اس وقت ایک ہی مطالبہ تھا کہ یہ جو طالبان سوات کے اندر داخل ہو رہے ہیں ان کا داخلہ روکا جائے. دیکھیں، وہ آپ 2022 کی بات 2021 نہیں 2022 کی بات کریں. جی وہ جب یہ ان کو بسا چکے تھے، جو پالیسی میں شفٹ آ گیا تھا. دوسرا جو ہے بریگیڈیئر صاحب نے ایک بات کی، اس کا میں صرف ایک جواب دے دوں. طالبان کا پورا کنٹرول ہے پورے افغانستان پہ. مسئلہ یہ ہے کہ وہ جیش عدل ہے، TTP ہے، ATM ہے، جتنے بھی وہاں پہ تقریباً جو ہے جو UN کی رپورٹس ہیں ان کے مطابق تقریباً 27 آرگنائزیشنز کام کر رہی ہیں. اب 27 آرگنائزیشنز جو ہے ان کے الہی رہ چکے ہیں، ان کے ساتھ جو ہے جو ان کے بقول ایک مقدس لڑائی وہ لڑ چکے ہیں. تو وہ ان کے سپورٹرز ہیں. اچھا، وہ ان کی طاقت ہے، ان کا ریٹ ہے، لیکن وہ TTP کو اپنا طاقت سمجھتے ہیں. ان کے خلاف اس لیے وہ تاجکستان کے ساتھ ان کو پرابلمز ہیں تو وہ ان کے خلاف کارروائی نہیں کرتے. وہ جو چین کے جو ٹیررسٹ آ گئے ہیں وہ ان کو بھی جو ہے ATM PTI جو ہے یہ وہ سپورٹ کرتے ہیں، تحریک طالبان افغانستان. تو ان کا اور یہ جو ہے یہ کہانی یہاں سے نہیں ہے. کہانی یہ ہے کہ افغانستان میں اس وقت جو رجیم ہے وہ اگرچہ مذہبی بنیادوں پہ آئے ہیں، لیکن وہ وہاں پہ قوم پرستانہ اس سے متاثر ہو کے وہ بھی لرو بر کے افغان کنارے شروع کر دیے انہوں نے. دوسرا وہ کہتے ہیں کہ اٹک تک جو ہے یہ علاقہ ہمارا ہے. وہی جو داؤد کی پالیسی تھی، اور داؤد نے جس طرح آپ کے بلوچ سے پروٹیسٹ کو لے کے گئے تھے وہاں بسایا تھا، جس طرح نجیب کی پالیسی تھی، جس طرح ببر کارمل کی پالیسی تھی. یار اس پہ بریگیڈیئر صاحب کو بھی شامل کرتا ہے. بریگیڈیئر صاحب، یہ جو حالیہ واقعہ ہے جو اس سے ایک تاثر پیدا ہوتا ہے کہ جو دہشت گردوں کا ایک نیریٹو تھا شاید اس کو پاکستان کی قوم نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا تھا. اسی لیے یہ ایک فرقہ واریت کی جانب یہ قدم نہیں بڑھا رہی دہشت گردی کہ ایک شیعہ مسلک کی مسجد کے اوپر حملہ کیا جانا. ہاں، یہ دیکھیے جتنے بھی اس میں اگر ایسے کہوں کہ ایڈالوجی بیسڈ جو ٹیررزم یا جو انسرجنسیز ہوتی ہے دیٹ از دی موسٹ ڈینجرس فارم آف انسرجنسی. اور اس کے لیے آپ کو لامحالہ دو گروپ کریٹ کرنے پڑتے ہیں. تو یہاں تو آلریڈی بائی ڈیفالٹ دونوں گروپ ایگزسٹ کرتے ہیں، شیعہ بھی ایگزسٹ کرتے ہیں، سنی بھی ایگزسٹ کرتے ہیں. اب یہ کہ پلے کس کے اوپر کیا جا سکتا ہے. دیکھیے ہمارے پاس شیعہ مینورٹی میں ہے اور سنی میجورٹی میں. تو پلے زیادہ اچھا کرنا مینورٹی کے اوپر لگتا ہے کیونکہ ان کو یہ ایک ایزی ٹارگٹ لگا اور ان کو لگا کہ یہ وہ چیز ہے جو ملک کے اندر قومیت کو یا مذہبیت کو زیادہ ہوا دے سکے، اس لیے وہ اس کو ٹارگٹ کیا انہوں نے. یہ ایک ان کا نیریٹو ہم نے بائی نہیں کیا، ان کا نیریٹو دنیا کا کوئی بندہ بائی نہیں کر رہا. اس کی ریزن یہ ہے کہ ان کا جو انہوں نے بیسک ایڈیالوجی مذہب یا فقہ کو بنایا ہے، یہ ویئر ایز اٹ از ویری ڈینجرس آن ون ہینڈ، on the other hand اس کو بائی کرنے کے لیے بہت ساری ڈی ریڈیکلائزیشن چاہیے ہوتی ہے. یعنی آپ کو ریڈیکلائز کرنا ہے، پھر اس کو وہ لوگ جو اس کو بائی کرتے ہیں اس کو ڈی ریڈیکلائز کرنا ہے، جس کے اوپر پاکستان فوج نے بڑی ایفرٹ. اور میں خود آئی بین آپریٹنگ ان ساؤتھ وزیرستان فار اباؤٹ 2 years.
تو وہاں جب ہم وہاں آپریٹ کر رہے تھے، یہ بیک ان 2009-2011 بیت اللہ محسود کا زمانہ تھا وہ، اور اسی زمانے میں اس کو ہم نے سراروگا میں جو ان سے میں تو کہوں گا واصل جہنم کیا. تو اس وقت جو لوگ پکڑے گئے اور ان سے جو انٹرگیشنز ہوئی اور جو انویسٹیگیشنز ہوئی، ان میں بھی یہ بات پتہ چلی کہ واقعتاً ان کا کسی فقہ کے ساتھ یا کسی مذہب کے ساتھ کوئی تعلق ہے ہی نہیں. یہ ایک فارم آف ٹیررزم ہے جو کہ ڈی سٹیبلائز کرنا چاہتی ہے ملک کو، اور ان کے لیے ایک سافٹ بیلی پاکستان کی وہ ایریاز ہیں جہاں سے وہ انٹر ہوتے ہیں. اچھا، اس کو قومی دھارے میں شامل کیا گیا کسی موقع کے اوپر تاکہ وہ پراپر انڈر ایڈمنسٹریٹو کنٹرول آ جائیں. اور اس کے بعد جس طرح ہمارے یہ دوست فرما رہے ہیں، سوری علی یوسف جیس، ان کو ری سیٹل کرنے کے لیے یہ طالبان کو ری سیٹل نہیں کیا جا رہا تھا، یہ وہ ڈی ریڈیکلائزڈ ڈسگرنٹلڈ ایلیمنٹ تھے جو طالبان کو کے نیریٹو کو بائی کرنے کی کوشش کر رہے تھے. ان کو ڈی ریڈیکلائز کر کے ری سیٹل کرنے کے لیے بات چیت چلی تھی جو ممکن نہیں ہو سکی، کیونکہ اس میں بہت سارے معاملات ایسے تھے اور انٹیلیجنس رپورٹس ایسی تھیں، اور ہماری جو دونوں پرائم ایجنسیز ہیں انہوں نے اس کو سختی سے نیگیٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ دس از ناٹ پاسبل. ہاں، البتہ اگر ڈی ریڈیکلائز ہو جاتے ہیں اور ان کے لیے انسٹیٹیوشنز بنائے گئے تھے، اس کے لیے ان کو ری سیٹل کیا گیا تھا، اور پھر وہ معاملات آگے نہیں چلے. اور میں بالکل ایگری کرتا ہوں اپنے دوست سے کہ یہ ڈسکنٹینیویشن آف دی پالیسی جو سی ہے، یہ آپ کو کسی کنارے نہیں لگنے دیتی، یہ کسی کنٹری میں بھی نہیں لگنے دیتی. ہمارے ساتھ ڈیلیما یہ ہے کہ ہمارا جو بھی پولیٹیکل سیٹ اپ آتا ہے وہ ایک نیشنل اور سیکیورٹی ایشو کو، جو نیشنل سیکیورٹی ایشو ہوتا ہے، اس کو پولیٹیسائز کرتے ہیں. اس کو جب پولیٹیسائز کریں گے تو اس کا لا محالہ فائدہ یا دشمن کو جاتا ہے which is external enemy، یا انٹرنل اینیمی کو جاتا ہے. تو ایکسٹرنل اور انٹرنل اینیمی جب مل کے کسی بھی قوم پہ وار کرتے ہیں تو میں پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ ریزیلینس ہے ہماری قوم کی بھی، اور اسپیشلی آف کورس آرم فورسز اور وہ لوگ جو اس ٹیررزم کو فائٹ کر رہے ہیں، یہ ان کا ریزیلینس ہے کہ پھر بھی اس کو کسی حد تک کنٹرول کیا ہوا ہے. اور آخری بات میں یہ کہوں گا، آج کسی نے کہا کہ دیکھیے آپ کو ایک ٹیررسٹ ایکٹ ہوتا تو نظر آیا ہے، اور وہ جو 99 بلنٹ کیے گئے وہ چونکہ ہم اس کو پروپوگیٹ نہیں کرتے تو راؤنڈ دی کلاک ایجنسیز اس کے اوپر کام کر رہی ہوتی ہیں. بس ایک مٹیریلائز ہو گیا ان کا اور دیٹ بیکمز دیئر سکسیس. اور ہماری جو سکسیس 99% بلنٹ کیے ہیں وہ وی ڈونٹ وانٹ کہ وہ ویزیبل ہو، لیکن بہرحال ہمارا کام ہے، ہمارا کا مطلب ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کا، ہماری حکومت کا اور ہماری ریاست کا کہ اپنے عوام کو پروٹیکٹ کرے، جس میں وہ I think they are successful. عظمیٰ گل صاحبہ، یہ جو انسانی حقوق کی بنیادوں پر افغانستان کو انٹرنیشنل فنڈنگ ملتی ہے تو ایسا ایک تاثر پیدا ہوتا ہے کہ شاید وہ رجیم صرف اپنے آپ کو مضبوط کرنے پہ فنڈنگ استعمال کر رہی ہے، جبکہ ٹیررزم روکنے کے لیے اور انسانیت کی فلاح کے لیے اس کو استعمال نہیں کیا جا رہا. کیا آپ بھی محسوس کرتی ہیں ایسا کوئی تاثر؟ تو اپنی تنخواہوں اور اپنی اتنے کم پیسے ہیں، $40 ملین ہیں، وہ کچھ بھی نہیں ہے. ان کے جس طرح کے حالات ہیں بالکل مطلب آپ یہ دیکھیں کہ ریگ ٹیگ ہے، کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس، اور اسی لیے یہ اسلحہ بھی آگے بیچ رہے ہیں چیزیں. نہیں، اب میرا نہیں خیال کہ وہ اس چیز میں کر رہے ہیں، بلکہ مگر یہ ضرور ہے کہ ہر کوئی اپنے ذاتی گروپ کو مضبوط کرنے کے لیے اس میں سے جہاں جہاں ہاتھ مار سکتا ہوگا. اور بلکہ آپ دیکھیے کہ جس طریقے سے بہت سارے افغانستان میں وزراء جو ہیں وہ بالکل انڈین زبان بولتے ہیں، یعنی کہ ان کے اتنے ہیں کہ وہ ایک منٹ کے اندر وہ تمام جس وقت ہمارا ڈائلاگز بھی ان کے ساتھ ہوئے تو یہ میٹنگز کے دوران اٹھ کے باہر چلے جاتے تھے اور وہ باقاعدہ انڈیا کال کر کے باقاعدہ ان سے ڈائریکشنز لے رہے تھے. اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ انڈیا نے بجائے یہ کہ وہاں کوئی لوگوں میں عوام میں کوئی اپنی کوئی انکریس کی، اس کی بجائے انڈیا نے باقاعدہ چند ایک وزیر خرید لیے ہیں اور ان کے ذریعے وہ پاکستان کے خلاف بھی کام کر رہے ہیں اور شور شرابہ کرتے ہیں. تو اسی طرح ہر پارٹی نے، جس طرح اسرائیل نے کچھ کو خرید لیا ہوا، کچھ کو انڈیا نے خرید لیا، اور اسی طریقے سے کیونکہ پاکستان نے تو ہمیشہ افغانستان کے لارجر انٹرسٹ میں کام کیا ہے اور ان کو ہمیشہ سپورٹ کیا اس بات کے لیے. مگر اب یہ کچھ چند لوگوں کے ہاتھ میں یہ اب ان کے گڈی تھما دی گئی اور وہ اس قسم کے جہاں دل چاہتا ہے جو مرضی کر رہے ہیں. کوئی بیلنس نہیں ہے، کوئی طریقہ نہیں ہے. ملا ہبت اللہ کو کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا، یہ جا کے جو مرضی کرتے ہیں. یہاں تک کہ میری نالج میں تو یہ بھی ہے کہ ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ جو پاکستان نے سرجیکل سٹرائکس کی تھی اس کے متعلق بھی ان کو اطلاع نہیں ہے، اور یہ اتنا ان سے چھپا کے رکھا ہوا ہے معاملہ کیونکہ ان کی پاکستان کے ساتھ بہت لگاؤ ہے. بتایا تو یہی جاتا ہے، اس لیے ان کو بالکل ڈارک میں رکھا ہوا ہے، اندھیرے میں رکھا ہوا ہے.
اس لیے جو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ ساری چیزوں کا ڈیل کرنے کا اس وقت جو طریقہ ہے وہ بہت آئرن ہینڈ سے اس کو ڈیل کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان ایک ہارڈ اسٹیٹ ہے اور مطلب ڈکلیئرڈ ہارڈ اسٹیٹ بن گیا ہے اور اپنی طرف سے کام کر رہے ہیں. ہمیں اس پہ آگے مزید آگے بڑھ کے اس چیز کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اب میں یہ اس کو ہم کب تک اس وقت اپنے لوگوں کو وہ کہتے ہیں کہ 1000 کٹ سے ہمیں بلیڈ کرتے ہیں. بالکل درست ہے, بالکل درست ہے. بریگیڈیئر امجد صاحب, عظمیٰ گل صاحبہ, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. یہاں پہ ایک وقت ہوا تھوڑا شارٹ بریک کا. بریک کے بعد آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.